अस्सलामु अलैकुम। ला जी, बिजली गई हुई है जनाब, बिजली लाड़ा। पश्तो में कहते हैं बिजली लाड़ा, बिजली गई। तो मैं ऊपर वाले कमरे से, इधर मेरे पास ना 4-5 कमरे हैं अपने दफ्तर में। मेरी अपनी बिल्डिंग है मुनसिफ बिल्डिंग के नाम से, तो मेरे दफ्तर है। फिर मैं कहीं ना कहीं आके जो है ना एडजस्ट हो जाता हूँ। अब ऊपर बिजली गई है तो मैं इधर नीचे आ गया हूँ। तो ये भी मेरा ये भी दफ्तर है, ठीक है ना सर जी। तो मैंने आपको सुबह सुबह सबसे पहले ब्रेकिंग न्यूज़ दे दी थी कि इमरान खान दोबारा फड़े आ गया है। उसकी वजह ये थी कि आज उसकी ना वो जो सुप्रीम कोर्ट ने बेल ली थी ना, उसकी आज उन्होंने वो दी थी, रोबकार जारी की थी। सुप्रीम कोर्ट में रोबकार जारी की थी कि जनाब मैं इसको रिहा करो, रोबजार। तो वो बड़े टेक्निकल मसले हैं, को किसी में इन्होंने ज़मानतें कराई हुई, तो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले की जब रोबकार अदालत में पहुंची तो वहाँ पे सारा जनाब आली वो निकाल दिया और उन्होंने दोबारा इमरान की गिरफ्तारी डाल दी गई। और ये मैंने कानूनी टीवी ने आपको सबसे पहले खबर जो है ये दी है, ठीक है जी। तो अब आए जी बाकी खबरें। इस वक्त बल्ले के निशान के ऊपर बहस जारी है और 2 दफ़ा इनको जजों ने बुलाया है और ये नहीं गए। और जज साहब ने बड़ा गुस्सा भी किया है कि जी तुसी सीरियस नहीं हो या क्या है। इनकी अब आपस में लड़ाइयाँ बट रही हैं, पता आपको, खिचड़ी पक रही है, लड़ाइयाँ वो बन रही हैं, मरवत की और गोहर की और इनकी जो है ना मुराद सईद की, और इनकी लड़ाइयाँ शुरू हो गई हैं। तो ये भी इंशाल्लाह चौराहे में लड़ाई आएगी, आप देख लेना, चौराहे में, ठीक है जी। तो उसके लिए अब इस वक्त बहस हो रही है। अगली वीडियो जो आएगी वो भरपूर तरीके से बल्ला वड़ गया या मिल गया उसके ऊपर होगी। अब कोई इसकी अहमियत ही नहीं रहेगी। मैं आपको चुप करके खबर दे रहा हूँ, अब इसकी कोई अहमियत ही नहीं रहेगी। इंशाल्लाह इलेक्शन 28 इलेक्शन 8 फरवरी को होंगे और उसमें तहरीक इंसाफ नहीं होगी। इस छोटी खबर को बड़ा समझो, छोटी खबर को बड़ा समझो, ठीक है। ये सूरत हाल है। और इसके अलावा जनाब अली, अगर मैं आपको कहूँ, मैं ये पहले दिन से मेरा ये मौक़िफ़ था कि 9 मई के जो दहशत गर्द हैं, ये मैं नारा सुनाता हूँ ना, ए कौम हम शर्मिंदा हैं, 9 मई के दहशत गर्द ज़िंदा हैं। ज़िंदा होने से मुराद मेरा ये नहीं कि उनको कत्ल कर दिया जाए, उनको सियासी ज़िंदगी में कह रहा हूँ, सियासी ज़िंदगी, उनके ऊपर पाबंदी होनी चाहिए लाजमी। 9 मई वालों को सर जी मैं तो बर्दाश्त नहीं कर सकता, बिल्कुल बिल्कुल। ये सब ड्रामे हो रहे हैं कि जनाब वो इलेक्शन लड़ेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, नहीं, ये बात गलत है, ठीक है जी। इसके अलावा इनको तुन के रखो, तुन के, कोई रू रियायत नहीं होनी चाहिए, रू रियायत। आप बताइए जी, रू रियायत वाली ये बात है जब हमारे फ़ौज के ऊपर हमले हुए हैं, इन्होंने सारा कुछ किया, कोई रू रियायत इनके साथ नहीं होनी चाहिए, ठीक है जी। और इसके अलावा ये जो इमरान अभी भी लाडला बना हुआ है ना, वो सुबह भी बता रहा था मियाँ जवेद लतीफ़ कि ये अभी भी अदालतों का लाडला है। हाँ जी, ये अदालतों का लाडला अभी भी इमरान खान बना हुआ है, लेकिन अब ये इंशाअल्लाह ताला अदालतों का लाडला नहीं रहेगा, मैं आपको ये बता दूं, नहीं रहेगा, ठीक है। इसके अलावा जनाब फरा गोगी के भी, और वो मैंने बता दिया था, उनके कागजात भी इन्होंने वो उसे क्या कहते हैं, जायदाद कुर्की के आर्डर कर दिए हैं। वो इनकी इंशाल्लाह कुर्की होगी। इनको पकड़ो सर जी, इनको पकड़ो। 1-2 बंदों को सज़ा भी दे दी है फौजी कोर्ट्स ने, वो जो बैठे हैं बाहर, मेजर आदल राजा वगैरह, वो वहाँ से सारे वो फजूलियात बोलते रहते हैं, उनको पकड़ो। इनको पकड़ना चाहिए, आपको हर सूरत इनको पकड़ना चाहिए, ठीक है ना सर जी। और इसके अलावा पेशावर हाई कोर्ट ने, आपको पता है पेशावर हाई कोर्ट के ख़िलाफ़ एमल वली जो है, एमल वली ख़ान, उसने कहा था कि ये जानबदार फ़ैसले कर रही है पीटीआई के, मैं इनके ख़िलाफ़ धरना दूंगा अदालत के बाहर। तो अदालत ने उन्हें नोटिस जारी कर दिया।
اور آج چیف جسٹس نے کہا جی کہ میں نے تو کسی سیاسی پارٹی میں داخل نہیں ہونا، میں دیکھوں گا یہ نہیں آتا میں ایکشن لوں گا، یہ ہے وہ پارٹی بن گیا ہے سر۔ یہ جو کہہ رہا ہے نا اسماعیل ابراہیم کے کیا نام ہے اس کا، وہ پارٹی بن گیا ہے، پی ٹی آئی کا بالکل نمائندہ بن گیا ہے وہ، جس نے وہ زرتاج گل کو کہا تھا بیٹی پہلے پیزا کھا لو تو اس تو بعد گل بھی کر لینے، پہلے پیزا کھاؤ، پیزا مڑائے کھڑائے دا، پیزا مڑائے کھڑائے دا تو اس تو بعد رہائی کڑائے دا، یہ اس نے کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ پارٹی بنے ہوئے تو ہم ان کو کہتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جناب علی ایک اور کل میں نے احتجاج کیا تھا شام کو کہ امین گنڈاپوری کے کاغذات کیوں منظور ہوئے ہیں، آج ایک اور کے ہوئے ہیں شہر یار افریدی کے۔ یہ سارے ابسکانڈر ہیں، یہ کیسے ان کے پشاور ہائی کورٹ سے ہو رہے ہیں؟ امین گنڈاپوری کے بھی پشاور ہائی کورٹ سے ہوئے ہیں، شہر یار افریدی کے بھی ہوئے ہیں۔ یہ پہلی مثال ہے کہ ان کے مفروروں کے کاغذات جو پیش ہی نہیں ہوئے۔ سر جی یہ بات بالکل اس کے اوپر احتجاج بنتا ہے احتجاج، پٹیشنیں فائل کرو اس کے اوپر بالکل، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہو گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جناب علی بڑا پیارا فکرہ ایک بولا ہے خرم دستگیر نے، نواز شریف کل جیتا ہے نا تاحیات نیلی والے کیس میں، تو انہیں بڑا پیارا فکرہ بولا، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ صبر جیت گیا، جبر ہار گیا۔ جب ان کے پاس فیصلہ گیا نا خرم دستگیر کو بتایا گیا کہ نواز شریف نااہلی والے کیس میں جناب وہ ان کے حق میں ہو گیا، تو انہوں نے کہا جی کہ صبر جیت گیا اور جبر ہار گیا۔ یہ بڑا خوبصورت فکر ہے، تو ان کے ہم جناب سب کے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی ابھی بڑی بریکنگ نیوز آنے والی ہے، ہم آپ کو بتاتے ہیں، اور یہ ہمارا مطالبہ ہے سب کا کہ 9 مئی کے دہشت گردوں کو کوئی الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، اور اس کا ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ عمران خان ہے، وہ دنیا کا ڈان ہے، اس کو کسی قسم کی رعایت نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور آج بھی بڑے کاغذات منظور ہوئے ہیں سب کے، اور نون لیگ والوں کو ہم مبارکباد دے رہے ہیں کہ جناب ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ استحکام پاکستان پارٹی سے ہو گئی ہے، اور ان سے بھی ہو گئی ہے وہ کیا نام ہے ان کا، MQM سے بھی۔ تو یہ بڑی اچھی خبریں ہیں جو آپ تک ہم نے پہنچائی ہیں۔ اور باقی آخر میں ایک دوستوں سے میں ریکویسٹ کر رہا ہوں، جو دوست ہیں سارے، تو وہ رابطے میں، جو پرانے دوست میرے رابطے میں ہیں اور نئے بھی جو دوست ہیں جن کے نام وغیرہ میں نے فیڈ کر لیے ہیں، وہ اپنی فریش تصویر ضرور بھیجیں تاکہ میں ان کی فریش تصویر بھی میرے سامنے ہو۔ یہ نہ ہو کہ وہ میرے قریب سے گزر جائیں تو میں کہوں یہ وہی ہے، تو وہ تصویر لگی ہوئی ہوئے اسٹوڈنٹ لائف دی ٹھیک ہے نا۔ اب میری آپ کے پاس فریش آ رہی ہے نا، اس طرح آپ بھی اپنی فریش تصویر جو ہے وہ اپنے واٹس ایپ پہ مجھے بھیجیں، اور واٹس ایپ کا نمبر آپ کو پتہ ہی ہے 030047257552۔ انشاءاللہ تعالی لنچ کر کے آپ کو بلے کے بارے میں خبر دیتے ہیں، مل بھی جائے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، ٹھیک ہے۔ فکر ماں کا واہ انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔